अंग्रेज का किस्सा आपने सुना? इस बाबा जी से सुनिए, एक अंग्रेज का किस्सा सुनाता है, मन घड़त एक अंग्रेज की कहानी सुनाता है, सुनिए बड़ा। इनके हाथ पर ना लंदन में एक बंदा मुसलमान हो गया। जब वो मुसलमान हुआ अंग्रेज तो कहने लगा कि मुसलमान तो मैं हो गया, लेकिन मैंने कुरान पढ़ा है कि जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम का एक वजीर आसिफ बिन बरखिया वो तख्ते बिल्कीस इतना बड़ा उठाकर लाया आग झपकने से पहले। ये बताओ एक बंदे के अंदर वो पावर कहां से आई, कैसे किस पावर से वो लाया? अब ये तो नबी की पावर नहीं मानते, आसिफ बिन बरखिया की पावर किसने मानी है? हंसने वाली बात नहीं, ये रोने वाली बात। ये तो लोगों को कहते हैं नहीं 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 कोई कुछ नहीं कर सकता। अंग्रेज ने कहा मैंने तुम्हारा कुरान पढ़ा, अब तो मैं भी मुसलमान हो गया। बताओ वो आसिफ बिन बरखिया इंसान होकर किस पावर से लाया आग झपकने से पहले इतना बड़ा तख्त? इन्होंने अगर मगर की और कहने लगा कि अगर मगर न करो मैंने जवाब दो। जवाब इनके पास था ही नहीं। तो अंग्रेज कहने लगा बात यह है कि मैं मुसलमान तो हो गया, लेकिन अब मैं काफिर नहीं होता दोबारा, लेकिन मेरा ये कर्ज है इस्लाम पर, मुझे इसका जवाब चाहिए। अब वो बेचारे वो लोटे बिस्तरे उठाए फिरता रहा दीन की खिदमत के लिए। फिर लाहौर आया, फिर लाहौर कभी ये किधर ले जाएं कभी किधर ले जाएं, ये बॉर्डर देखो, ये फलां देखो, ये फलां देखो। उसने कहा मैनू मीनारे पाकिस्तान ने विखाओ, मैंने दसो आसिफ बिन बरखिया किमें ले आया था, मैं वापटा हाउस वेखण नहीं आया, मुझे बताओ कैसे। लेकिन जब वो मीनारे पाकिस्तान से वापस उसे ले जा रहे थे तो दादा साहब के करीब से गुजरा। पर्दों में छुपा हो तो चश्मे बीना देख लेती है, और जमाने की तबीयत का तकाजा देख लेती है। अनोखी वजह सारे जमाने से निराले हैं, इलाही आशिक कौन सी बस्ती के रहने वाले। जब वहां से गुजरा ना तो मेरा ईमान यह है कि दादा साहब ने खुद उसका मुंह फेरा ऐसे। वहां से जब गुजरा तो कहने लगा ये कौन है, ये मिजार के ये गुंबद किस वक्त? उन्होंने कहा यहाँ शिरक होता है, यहाँ शिरक होता है। भाई यहाँ कोई ताज्जुब की बात है, जब हुजूर के सामने ये बकवास करते हैं शिरक होता है, तो दादा साहब के सामने इनका बकवास करना कोई मुहाल तो नहीं ना। जो हुजूर के सामने खड़े होकर बकबक करते हैं वहां कि आधा हराम आधा शिरक, इतने बड़े मुफ्ती हुजूर के सामने बकबक करते हैं। तो कहने लगे यहाँ तो शिरक हो रहा, शिरक होता है। वो अंग्रेज कहने लगा मुझे तो यहां से खुशबू आ रही है, तुम कहते हो शिरक होता है। उसने कहा गाड़ी रोको, मैंने अंदर जाना है, गाड़ी रोको। अब उन्होंने गाड़ी मजबूरन रोकनी थी, इसलिए कि वो एक को लेकर पूरी दुनिया फिर रहे थे। ये अंग्रेज हमने मुसलमान किया, ये अंग्रेज हमने मुसलमान किया। तो जिस बाबे 90 लाख मुसलमान की था एहसान ही कोई नहीं, एक अंग्रेज था इस मुसलमान करके एहसान कर दे। फिर वो अंग्रेज जो है साथ चल पड़े, भाई इसको बताएंगे यहाँ ये शिरक होता है, ये बिदत होता है, साथ साथ दौड़ पड़े साथ ही। जब वो सीढ़ियों से चढ़ा तो आगे एक बुजुर्ग खड़े थे, उन्होंने मुआनका किया, गले लगाकर उसको मिले और उसको बिठा लिया। और बिठाने के बाद उससे पूछा किस चीज की तलब है तुम्हें, क्या चाहते हो? अंग्रेज था ठंडे इलाके का, उसने कहा मुझे चाय चाहिए। उन्होंने ऐसे हाथ किया, चाय की प्याली उसके हाथ में। अब वो अंग्रेज ने जब चाय की प्याली देखी तो बेहोश होकर गिर पड़ा। जब होश आया तो वो कहने लगे क्या हुआ तुम्हें? वो कहने लगा वो बाबा जी किधर गए? उसने कहा छोड़ो बाबा जी, तुम्हें क्या हुआ? उसने कहा कमीनो सवाल मैंने तुझसे किया था, तुमसे किया था कि बताओ तख्ते बिल्कीस ऐसे कैसे आया? तो ये प्याली देखी है? कहा हाँ। उसने कहा ये पाकिस्तान की नहीं है, हिंदुस्तान की नहीं, अफगानिस्तान की नहीं, लंदन मेरे घर की प्याली है। ये लंदन मेरे घर की प्याली है। मैंने सवाल किया था, इस्लाम पर मेरा कर्ज था सवाल कि ये तख्ते बिल्कीस कैसे आया। तो बाबा जी ने मेरे लंदन से प्याली ऐसे पकड़ा कर फरमाया कि जैसे मैंने प्याली पकड़ाई तब तख्ते बिल्कीस ऐसे आया। और कैसे आया? उसने कहा जाओ तुम जिंदे होकर जवाब न दे सके, साहिब मिजार ने मुझे जवाब दे दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आपने सुने इसके जुमले कि वो अंग्रेज किस तरह लोगों से सवाली बना फिरता है कि वो तो बल्कीस का तख्त उठाकर एक बाबा जी आगे थे, वो कैसे आए, कौन सी कुव्वत थी? और फिर इसके अल्फाज के दाता साहब ने उसका मुंह अपनी तरफ खुद मोड़ा। वो जो फौत हो गए अल्लाह के वली है तो अल्लाह
کی جنتوں میں گئے, ان کی قبر جنت کا باغ بن گیا. اللہ کے ولی نہیں, معاملہ ان کا اور ان کے اللہ کے درمیان ہے. اولیاء اللہ کے ان عقائد کے اندر کوئی قصور نہیں ہے اگر وہ سچے اللہ کے ولی ہو. یہ تو باہر والوں نے یہ دھندے کاروبار کے لیے, یہ بزنس اور یہ پیٹ کی جہنم کو بھرنے کے لیے کہانیاں گھڑی ہوئی ہیں. جس بابا جی کی قبر پہ پیسوں کو لیے غلے رکھے ہوئے, اس کے اوپر بڑے بڑے تالے لگے ہوئے, جو اپنی قبر پہ آئے ہوئے چندوں کی حفاظت نہ کر سکے, وہ ایک سڑک پہ گزرتے ہوئے انگریز کا منہ اپنی طرف کیسے موڑ لیں گے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. بارہا آپ نے میڈیا کی رپورٹ سنی ہوگی, بابا جی کی قبر سے عورتوں کا اغوا, لڑکیوں کا اغوا, بے حیائی, بدکاری کے معاملات, یہ سب کچھ ہو رہے ہیں. دادا صاحب نے لاہور کا, وہاں پہ میں آئی تھی اپنے ہسبینڈ کے ساتھ, میرے بیٹا ہے, بیٹی ہے, بیٹا نہیں تھا, دعا مانگنے آئی تھی. وہ جینٹس کی طرف چلا گیا, میں لیڈیز کی طرف چلی گئی. وہاں پہ باجی جو لڑکیوں کو لے جاتی ہے وہ تھی, تو کہتی ہے میں نے منت مانگی تھی, مجھے اللہ تعالیٰ نے پوتا دیا تو بسکٹ ہے, یہ منت کے آپ کھا لو. ایک بسکٹ کھایا, ایک بوتل کا گلاس پیا, اس کے بعد کچھ نہیں پتا چلا. وہ پولیس والوں نے پوچھا لڑکی کو کیوں ایسے لے کے جا رہے ہو؟ کہتے اسے دورہ پڑتا ہے, اسے دورہ پڑتا ہے نا مرگی کا, اس لیے یہ ایسے کاری ہے, تو ہم اس لیے اسے اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں. کافی زیادہ مجھے نام نہیں یاد لڑکیوں کے. جب میں گئی تھی تب 9 لڑکیاں تھی, 9 کو بیچ دیا, پھر 10ویں میں تھی. مجھے بھی پہلے وہ خود کرتے ہیں جن کے بھی ان کے گھر لڑکے نا, سبھی نشے کے ٹیکے لگا کے فیم کھلاتے ہیں, شراب بھی پلاتے ہیں. مجھے پلائی تھی انہوں نے, مجھے خون کی الٹیاں آ گئی. پھر انہوں نے بوجھ دی, بیچ دیا, کہتے یہ نہیں بچے گی, یہ مر جائے گی, اسے بیچ دو. پھر انہوں نے آگے بیچ دیا. مجھے دوائی دلوانے لے کے جا رہے تھے, میں نے بولا دوائی دلوا دو, دوائی دلوانے لے کے گئے. وہاں پہ پولیس والے بھائی کھڑے تھے, میں نے شور کیا, وہ مجھے لے آئے. بوتل پلائی گئی تو بسکٹ کی پیکٹ کھایا تھا ساتھ میں. کس نے کھلایا تھا آپ کو؟ جو لے کے آئے, ایک عورت تھی, 2 مرد تھے, انہوں نے کھلائے تھے. انہوں نے آپ کو بسکٹ اور چائے بوتل پلائی تھی. بوتل پلائی جی. تو وہاں پہ تو الگ الگ ہوتا ہے نا, دادا دربار میں عورتوں کا پورشن الگ ہوتا ہے, جینٹس کا الگ ہوتا ان کے بندے باہر بیٹھے تھے, وہ اندر ایک عورت ہی تھی جو مجھے باہر لے کے آئی تھی. ہے. پھر کس میں لے کر آئی؟ جی کیسے لے کر آئے؟ گاڑی میں لے کے آئی تھی. ارے تم سے زیادہ عقل مند تو وہ ملنگ ہیں جو بابا جی کے مزار پہ پڑے ہوئے ہیں, کہ وہ اپنی فریاد, اپنی مصیبت, اپنی مشکل کے لیے زندہ آنے والے زائرین سے چندہ مانگتے ہیں, باپے سے نہیں مانگتے. انہیں پتا باپے کے پاس کچھ ہے ہی نہیں. یہ جو زندہ آیا ہے یہ کچھ دے کے جا سکتا ہے, وہ تو فوت ہو گئے, دنیا چھوڑ گئے, دنیا سے ان کا رشتہ ختم ہو گیا. لیکن اس شخص کے عقیدے پہ غور کیجئے, کس طرح یہ شرک کا دل دادا ہے, کس طرح یہ مردوں کے بارے میں عقیدہ رکھتا ہے کہ وہ اس دنیا پہ تصرف کر سکتے ہیں, اور وہ کس طرح جھوٹی کہانی سنائی برطانیہ کی, اس کے گھر سے پیالی بھی آ گئی, پرچ بھی آ گئی, اور اس میں چائے لا کے پکڑا دی. یہ کیا ہے؟ آپ اس ظلم پر خاموش رہیں گے؟ اس ظلم کے اوپر آپ مٹی ڈالیں گے کہ چونکہ اس کی آواز بہت اچھی تھی دفاع صحابہ میں, تو یہ شرک کے معاملے کو دفنا دو. انا للہ و انا الیہ راجعون.